जब मेरी नई नई शादी हुई तो हम अपने हस्बैंड को ना पीछे से आवाज़ दे लिया करते थे जब वो अपने काम पे जाते थे। तो हमारी सास हमें समझाती थी कि हस्बैंड को जब वो घर से जा रहे होते हैं अपने काम के लिए निकलते हैं तो पीछे से आवाज़ नहीं देते, तो ये अच्छी बात नहीं होती। तो लेकिन हमें असर ही नहीं था होता, तो लेकिन आज भी उस बात का असर नहीं हुआ। अब तो बिल्कुल भी नहीं हो रहा ना, तो यही आपके साथ शेयर करने लगी हूँ कि ये हमें असर क्यों नहीं होता था, ये हमारी मोहब्बत। अल्लाह पाक ने इतना प्यारा और पाक रिश्ता बनाया मियाँ बीवी का कि ये इसमें तो कोई गुंजाइश ही नहीं है ना किसी भी किस्म की कोई कमी, कोई कोताही, कोई किसी की बात का असर होना या किसी की लड़ाई झगड़े का इसके ऊपर असर होना, तो इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक अनदर ब्लॉग। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है आप सब भी ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। बहुत सारे सब्सक्राइबर के लिए बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर, और प्यारे प्यारे कमेंट्स के लिए भी बहुत शुक्रिया। इसी तरह मेरे साथ सपोर्ट मुझे करते रहें और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें और आप भी मेरे पास हमेशा मेरी दुआओं में याद रहते हैं। अच्छा जी, मैं आपको बता रही थी कि जब हम शादी करके हम अपने ससुराल में जाते हैं, तो इसी तरह हमें अपने हस्बैंड को ना बैक से जो होता था कि हम ज़रूर उन्हें मिलें, सी ऑफ करें, और सी ऑफ तो हम आज भी करते हैं और मैं भी आज भी करती हूँ। लेकिन बात ये है कि जब वो वक़्त था तो उस वक़्त में हमें मना किया जाता था कि जब ख़ावंद काम पे जा रहा हो तो पिछों दी आवाज़ नहीं देईदी। तो ये चीज़ें होती थी, तो लेकिन आज भी मुझे उस बात का ना असर नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? प्यार और मोहब्बत है, ख़ावंद की तवज्जो है, मेरी उनकी तरफ तवज्जो है, तो ये चीज़ हमें अल्लाह पाक की तरफ से इतना प्यारा पाक रिश्ता मिला है, तो वो कैसे हमें एक-दूसरे की तरफ से दूर कर सकता था? चाहे वो कोई भी हो, किसी की भी बात हो, तो वो चीज़ तो हमारे ऊपर असर नहीं ना करती, क्योंकि अल्लाह पाक ने जब एक इतना प्यारा मुकाम दिया है और हलाल रिश्ता है, तो इसमें किसी की बातों को मत अपने ऊपर लें। तो आपका जो दिल करता है, जो आपकी मोहब्बत है और आपका जो इतना प्यारा गोल्डन टाइम है, आप उसको वेस्ट मत करें। प्यार से, मोहब्बत से उनको सी ऑफ करें, इसी तरह उनका भी दिन सारा अच्छा गुज़रता है और आपका भी दिन अच्छा गुज़रता है। तो यही है सुकून, इसी को सुकून कहते हैं ना। क्यों? वो कहते हैं ना कि कहाँ से मिलेगा सुकून? यही सुकून है जो आपको अपने हस्बैंड से मिलता है। यही मोहब्बत होती है, यही सुकून होता है जो आप अपनी लाइफ में, यही मेमोरेबल आपके डेज़ होते हैं, इनको आप अपनी मेमोरी में हमेशा के लिए लॉक कर लेते हैं। बीवी तो अपने खामद की शहज़ादी भी होती है, रानी भी होती है, मलका भी होती है, सब कुछ होती है। तो फिर आप क्यों ऐसा समझते हैं कि आपके हस्बैंड आपको टाइम नहीं देंगे और आपकी केयर नहीं करेंगे? एक वही तो रिश्ता है जो आपके लिए इतना मोहब्बत और पाकीज़ा रिश्ता है, जो रखते हैं आपके लिए, हर वक़्त टाइम भी रखते हैं और आपकी हर बात को अंडरस्टैंड भी करते हैं। शहज़ादियाँ सिर्फ़ वो थोड़ी होती हैं जिनके सर पे ताज होता है, शहज़ादियाँ तो वो भी होती हैं जो अपने खामद से प्यार करती हैं और उनके खामद भी उनके साथ प्यार करते हैं। शहज़ादियाँ तो ये वाली भी होती हैं जिनके ज़ुबान, अखलाक, किरदार, जिनके लहजे इतने-इतने प्यारे होते हैं। तो शहज़ादियाँ तो वो भी होती हैं कि जिनके चेहरे खूबसूरत नहीं होते हो और उनकी सीरत इतनी खूबसूरत होती है कि वो शहज़ादी होती है। सर पे ताज पहनने वाली ये बस शहज़ादी नहीं होती। आप खुद भी अपने हस्बैंड की शहज़ादी हैं, मैं भी अपने हस्बैंड की शहज़ादी हूँ। तो इसीलिए अपने लिए अपनी कीमत को ज़ीरो मत करें और अपनी लाइफ़ को उनके आगे इस तरह मत फ़ील करवाएँ कि जैसे आपने सिर्फ़ जो है ना घर के काम ही करने हैं और सारा दिन जो है आप नौकरों की तरह ही रहेंगी। और अच्छा-अच्छा तैयार हों और प्यारे-प्यारे जोड़े पहने, खूबसूरत तैयार हों और उनके लिए, ताकि वो भी खुश हों आपको देखकर, तो इससे सारी थकान भी दूर हो जाती है। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताती हूँ, जॉइंट फैमिली की बात शेयर करती हूँ आपके साथ। अब जॉइंट फैमिली में जैसे जेठानी और देवरानी होती हैं, वहाँ 2 हो गई ना औरतें, वो उन 2 औरतों के अंदर क्या होता है कि ये होता है कि एक सारा दिन काम कर रही है और दूसरी सारा दिन जो है ना राज कर रही है। तो ये काम जो है ना ये नहीं होना चाहिए। ये जॉइंट फैमिली का जो मसला है ना ये बहुत ख़राब है। तो आप इस तरह मत करें कि एक जो है उसके अंदर अपने आप को वो ज़ीरो समझती है, तो वो यही समझ रही है कि आपकी किस्मत ख़राब है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो एक काम करे और दूसरी राज करे, और वो जो दूसरी राज करती है वो शहज़ादी कहलाए। ऐसे नहीं होता कि आप काम वाली कहलाएँ। खुद को अपने आप को ना बेचारा मत बनाएँ, तो दुनिया तो आपको पहले ही बेचारा कहने के लिए फिर तैयार हो जाएगी। जैसे मैंने आपको बताया कि ज़रूरी नहीं है कि शहज़ादी वो ही हो जिसके सर पे ताज हो। आप खुद अपना मुकाम नहीं गिराएँ।
اسی طرح آپ کے ہسبینڈ کے دل میں آپ کا مقام ڈبل ہو جاتا ہے جب آپ ان کے لیے تیار ہوتی ہیں، محبت سے پیارے پیارے جوڑے پہنتے ہیں، خوبصورت تیار ہوتے ہیں، اچھی اچھی لپسٹک لگائیں، تیار ہو ان کے لیے، تاکہ آپ کو وہ دیکھ کر خوش ہوں اور تاکہ وہ پھر آپ کے ساتھ محبت کریں۔ اور ہر وقت آپ کام کو اہمیت نہ دیں، کیونکہ آپ کی زبان، آپ کا لہجہ، آپ کا اخلاق ہی جو ہے نا آپ کی خوبصورتی ہے، اور آپ کا لباس آپ کی خوبصورتی ہے۔ تو کل میں نے اس ٹاپک پہ بھی بات کی تھی کہ آپ اپنا جوتا جو ہے نا بہت حسین رکھیں، بہت پیارا جوتا پہنیں، گھر سے باہر جاتے وقت بھی اور گھر میں بھی۔ یہ ہماری پرسنالٹی پہ بہت اثر کرتا ہے۔ یہ ساری چیزیں میں آپ کے ساتھ اس لیے ڈسکس کر رہی ہوں کہ میرا چینل جو ہے وہ ہسبینڈ وائف پہ ہے، تو میں ڈیلی اسی چیز کے اوپر جو ہے نا اپنی ایک ٹاپک رکھتی ہوں ضرور۔ اچھا، اب ایک اور بات ہے کہ جیسے آپ کا گھر میں کچھ پکانے کو دل نہیں کر رہا، تو آپ ضروری تو نہیں ہے کہ آپ ہر وقت اپنے گھر میں کھانا پکانے کے لیے کسی اور بھی کام کے لیے اویلیبل ہوں، یہ مسٹ نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ کے ہسبینڈ بھی آپ کو سپورٹ کر سکتے ہیں کہ وہ کبھی کبھی کھانا باہر سے بھی لے آئیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اگر وہ بھی آپ کے ساتھ دیکھیں، اگر آپ ان کے ساتھ محبت کے ساتھ رہیں گی، ان کے لیے سج سور کے رہیں گی، اچھا اچھا ویئر کریں گی، تیار ہوں گی، اور آپ کا اخلاق اور آپ کی محبت اتنی ہوگی کہ وہ یہ ساری چیزیں ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی، اپنی بیوی کے آگے ان کی یہ ساری چیزیں معنی نہیں رکھتی، کیونکہ آپ کی بھی لائف ہے، آپ کو بھی اٹینشن کی ضرورت ہے۔ اسی طرح آپ کے اندر بھی کوئی ہابیز ہوں گی، آپ کی کوئی ایڈکٹس ہوں گی، جو آپ ہابیز آپ کی، جیسے میں یہ گارڈننگ کرتی ہوں، مجھے بہت شوق ہے، اسی طرح آپ کو بھی کوئی شوق ہوگا، ہر ایک عورت کو کوئی نہ کوئی شوق تو ہوگا اپنی لائف میں، تو اپنے شوق کو، اپنی خواہش کو مت ختم کریں، ان ایسی چیزوں کو مت دبائیں کہ جو آپ کے لیے جو ہے نا اندر ہی اندر گھٹتا رہے۔ کیوں گھٹنا ہے؟ آپ کے جب ہسبینڈ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ سے محبت کرتے ہیں، وہ خود آپ کو اٹینشن دیتے ہیں، تو پھر آپ ان کے ساتھ دیں، تو ان کے لیے ہر وقت جو اپنے آپ کو مینٹین رکھیں، یہ بہت ضروری ہے لائف میں۔ اگر آپ کو اللہ پاک نے زندگی دی ہے نا، تو آپ دیکھیں کہ اللہ پاک نے یہ رشتہ بھی بہت پیارا بنایا ہے، یہ اتنا پیارا رشتہ ہے کہ سب رشتے ایک سائڈ پر ہو جاتے ہیں، اور یہ والا مقام جو ہے نا یہ ہمیں دوبارہ نہیں مل سکتا، اور ہمیں چاہیے بھی نہیں۔ جب اللہ پاک نے ایک پاک اور اتنا خوبصورت اور اتنا پیارا ہم سفر، ہمارا لائف پارٹنر ہمیں دے دیا ہے، تو ہم اور کیا چاہیے ہمیں اس کے سوائے؟ تو یہ دولت شہرت جو ہے نا، یہ ہمارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ جب آپ کے ہسبینڈ آپ کو عزت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، آپ کے ساتھ بے انتہا کا عشق کرتے ہیں، تو آپ کے لیے یہ روپیہ پیسہ کوئی، میرے لیے یہ پیسہ روپیہ کوئی معنی نہیں رکھتا، کیونکہ جو عزت وہ دیتے ہیں، اور جو عزت سے جو کچھ وہ لے کر دیتے ہیں، جس محبت سے کرتے ہیں، جتنی کیئر وہ کرتے ہیں، اور کوئی نہیں کر سکتا آپ کے لیے۔ آپ مجھے بتائیں، اگر آپ کسی کے گھر جاتے ہیں ایک سے دوسرے ٹائم کے لیے، یا ایک سے دو دن کے لیے، تو کوئی آپ کو رسپیکٹ کرتا ہے آپ کی؟ اتنی کوئی بھی نہیں کرتا، کوئی بھی نہیں پوچھتا۔ دیکھیں یہ چیزیں جو ہے نا، جسٹ آپ کو اپنے گھر میں ہی سکون ملتا ہے۔ بہت شکریہ آپ سب کی بہت ساری دعاؤں کا۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ ملتی ہوں کل ایک نئے اور اچھے ولاگ میں، پیاری پیاری باتوں کے ساتھ۔ تو دعا ہے میری آپ سب کے لیے، جتنے بھی بہن بھائی سب دیکھتے ہیں، اللہ پاک ان سب کو خوش رکھے اور سلامت رکھے، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور پیارے پیارے کمنٹس کے لیے بہت شکریہ، اگین شکریہ، اس لیے کہ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ دیکھیں یہ محبت ہی ہوتی ہے جو خود چل کر آپ کے پاس آ جاتی ہے۔ تو اسی لیے میرے چینل کو ضرور ضرور ابھی سبسکرائب کر دیں، کیونکہ بہت پیارے پیارے ولاگز، انٹرسٹنگ ولاگز آپ کے لیے تیار کر رہی ہوں۔ موسم بہت چینج ہو گیا ہے، اور شکر الحمدللہ رب العالمین، یہ وہ موسم بھی آنا ہے، ٹیمپریچر بھی کافی چینج ہو گیا، اسی لیے میں نے آج ساری گارڈننگ کی، سب کو پانی دیا، جیسے ہمیں ضرورت ہے ایک دوسرے کی محبت کی، پیار کی، اپنے میاں بیوی کو، اور ساتھ ہی اسی طرح اپنی فیملی، یوٹیوب فیملی کو، اسی طرح ان پودوں کو بھی پانی کی، خوراک کی بڑی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے پھر یہ چہچہاتے ہیں، خوش ہوتے ہیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی ایک نئے اور اچھے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔